अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं रिजवान फैक्ट्री वाला। आज आपको एक बिज़नेस आइडिया बताऊंगा जो कि सिर्फ 16,000 रुपये में शुरू हो जाएगा और बेतहाशा चलने वाली प्रोडक्ट है। बेतहाशा पसंदीदा छोटे बच्चों की, फीमेल्स की, नौजवानों की, सबकी पसंदीदा प्रोडक्ट है। वो प्रोडक्ट है चॉकलेट। चॉकलेट का बिज़नेस सिर्फ 16,000 रुपये में आप शुरू करेंगे और पहले ही दिन आप 4,000 रुपये प्रॉफिट भी कमा सकेंगे। जिस तरह से ये मेरे हाथ में आप देख रहे हैं कि चॉकलेट की यानी ये शेप दी हुई है, यानी गोलियों की शक्ल में। इसी तरीके से ये दिल की शक्ल में चॉकलेट होती है। ये कुछ स्टिक्स वाली चॉकलेट इस तरह से मिलती है इस शेप में, या और मुख्तलिफ इस तरह से इन शेप्स में चॉकलेट मिलती है। तो ये चॉकलेट्स आप घर में ही बना के, घर में पैक करके आप इसको मार्केट में बेच सकते हैं और मार्केट में इसकी अच्छी खासी डिमांड है। आपके अपने बच्चे दुकान पे जाते हैं और 10-10, 20-20, 30 रुपए की सिर्फ चॉकलेट उठा कर लाते हैं। वही चॉकलेट आप खुद अपने घर में दुकानदारों को सेल करके रोज़ाना का 4,000 रुपये तक का प्रॉफिट कमा सकते हैं। इंतहाई आसान, सिर्फ 16,000 रुपये की इन्वेस्टमेंट में। तो शुरू करते हैं वीडियो को कि किस तरीके से ये बिज़नेस स्टार्ट किया जाएगा, कहाँ से ये तमाम आपको फैसिलिटीज़ मिलेगी, किस तरीके से आप तमाम इसके अंदर इस्तेमाल होने वाली तमाम चीज़ों को और इस पूरी प्रोडक्ट को पूरी तरह से बनाने के लिए जो जो चीज़ें दरकार हैं वो कहाँ से मिल पाएंगी, किस तरह से आप इसको शुरू कर पाएंगे और अपना एक बिज़नेस स्टार्ट कर लेंगे। ये मेरे सामने इस टाइम पे मौजूद है सिद्दीक भाई, SR फूड के मालिक है। ये कुछ आइडियाज़ इस तरह के इन्हीं की तरफ से थे, सोचा मैं आपके साथ शेयर कर दूं। तो ये इनके पास चॉकलेट होती है, बनी बनाई चॉकलेट, यानी ये आपको बनी बनाई चॉकलेट दे देंगे, तैयार शुदा चॉकलेट। आपको प्रोसेस क्या करना है अभी सिद्दीक भाई से जानते हैं। सिद्दीक भाई अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। अच्छा, पूरा प्रोसेस बताइएगा कि चॉकलेट को किस तरीके से कोई भी, यानी इस तरह से जो आपने मुख्तलिफ मोल्ड्स भी रखे हुए हैं, ये सब क्या गेम है, पूरी तफसील समझाइएगा। ये जो चॉकलेट है ये मार्केट से आपको 500 रुपये किलो मिल जाती है। अगर आपको मार्केट में कहीं मिल जाए आसानी से तो बहुत अच्छी बात है। अगर आपको मार्केट में आसानी से ना मिले और आपको लगता है कि सिद्दीक भाई की हेल्प ली जाए तो आप सिद्दीक भाई से भी रब्ता कर सकते हैं। इनका नंबर है 0305 40 15 941। मज़ीद तफसील जानते हैं। सिद्दीक भाई, सबसे पहले हमने ये चॉकलेट बेस ले ली, अब इस बेस का क्या करना है? बेस को अपने पिघलाना है, ठीक है। इसको पिघलाना है। इसको पिघलाने के लिए घर में कौन सा बर्तन होना चाहिए? जो नॉर्मल बर्तन चाहिए, जिसमें हम इसके लिए स्टेनलेस स्टील का बर्तन, जो हम घरों में आम रूटीन में पतीले इस्तेमाल करते हैं, वही पतीला इस्तेमाल किया जा सकता है। उसके अंदर इसको पिघलाना है। अच्छा, इसको पिघलाते हुए जब इसको यानी हीट देंगे तो कितनी देर इसको पिघलाना है, यानी किन चीज़ों का ख़ास ख्याल रखना है? ज़्यादा पकाने से ये स्मेल तो नहीं करने लग जाएगा, जल तो नहीं जाएगी, कुछ ऐसा तो नहीं होगा? इसका ये मैं बताता हूँ। इसको ना आपने डायरेक्ट हीट नहीं देनी। आपने सबसे पहले एक बर्तन लेना है, ठीक है। उसके अंदर पानी रखना है, ठीक है। तो नीचे आग लगा देनी है, ठीक है। जो पानी जिस बर्तन के अंदर आपने पानी लिया है, फिर उसके अंदर एक और बर्तन रखना है आपने, ठीक है। फिर उस बर्तन के अंदर ये आपने चॉकलेट रखनी है, ठीक है। ठीक है। मतलब यानी एक बड़ा पतीला लेना है, उसके अंदर पानी डाल लेना है, खुला पतीला। फिर उसके अंदर एक छोटा पतीला रखना है पानी के अंदर और उसके अंदर ये चॉकलेट डालनी है। यानी हीट डायरेक्ट अगर लगेगी तो चॉकलेट ख़राब हो सकती है। ये पानी से जो हीट मिलेगी इस चॉकलेट को, उससे ये पिघलेगी। अच्छा, जब ये पिघल जाएगी तो फिर इसको क्या करना है? बस ये पिघल जाएगी, फौरन आपने इसको तो मोल्ड में डाल देना है, जो आपको मोल्ड नजर जैसे ही ये पिघल जाएगी तो पिघली हुई चॉकलेट को आपने इन मोल्ड्स के अंदर डाल देना है। ये बड़ी खूबसूरत सी ये देखिए मोल्ड है कि इसके साथ ये स्टिक लगा के, यहाँ पे ये स्टिक लगा के आप इसके अंदर चॉकलेट डाल देंगे तो ये खूबसूरत चॉकलेट बन जाएगी। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो आपको प्रैक्टिकल भी देंगे। अच्छा, ये तो तरीका कार था हमारा चॉकलेट को बनाने का। यहाँ तक कंप्लीट हुआ चॉकलेट को बनाने का प्रोसेस। अब आते हैं इसकी पैकिंग की तरफ। तो इस तरह से मार्केट के अंदर ये चमकीले पेपर यानी मिलते हैं, रैपर जिसको कहते हैं, ये मिल जाते हैं।
تو یہ بھی آپ کو پوری فیزیبلٹی بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا کہ یہ کتنے کی کیا چیز کس ریٹ پہ پڑے گی۔ تو یہ پیپر مل جاتے ہیں، یہ جو ہم نے ابھی اس شیپ میں ہم نے اس کو بنا کے رکھا ہوا ہے چاکلیٹ کو، تو آپ کیا کریں گے، سمپل یعنی اس کے اندر رکھیں گے اور اس کو یعنی اس کے اوپر بس چپکا دیں گے اور یہ آپ کی چاکلیٹ تیار ہوگی۔ یہ اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس طرح کی بنٹیاں ٹائپ اور اس طرح کی چیزیں ڈبوں کے اندر پڑی ہوتی ہیں، بچے بڑے شوق سے چاکلیٹ یہ کھا رہے ہوتے ہیں۔ اچھا، اب ہم بات کرتے ہیں اس کی مکمل فیزیبلٹی کی، یعنی ابھی ہم نے دیکھا کہ چاکلیٹ بنائی کیسے، پھر اس کے بعد اس کی پیکنگ کا معاملہ ہم نے حل کیا۔ اب ہم یعنی اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ جار ہوتا ہے، یہ ساری ڈیٹیل اب آپ کو میں سمجھا دیتا ہوں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ فیکٹری صرف 16,000 روپے میں لگ سکتی ہے۔ یہ جو چاکلیٹ ہے، یہ جو چاکلیٹ بیس جس کو ہم نے بولا ہے، یہ چاکلیٹ بیس 500 روپے کلو کے حساب سے مارکیٹ سے ملتی ہے۔ تو یہ چاکلیٹ بیس 24 کلو 12,000 روپے کی بنے گی، ریپر آپ کا 1200 روپے کا بنے گا، یعنی جو اس کے اندر 5 درجن ڈبے بنیں گے اس کا یہ 1200 روپے کا ریپر آئے گا۔ چاکلیٹ جو ہے وہ 24 کلو لگے گی 12,000 روپے کی۔ خالی جار، یعنی یہ جو خالی جار ہیں، یہ خالی جار 60 عدد ہم لیں گے، یعنی 5 درجن، تو یہ 5 درجن خالی جار جو ہے وہ 1800 روپے کے آئیں گے، 30 روپے کا ایک آتا ہے۔ یہ جو مولڈ ہمارے سامنے ہے، آپ کسی ایک شیپ سے کام شروع کر لیں گے، کوئی ایک مولڈ اگر لیتے ہیں تو یہ 850 روپے کا ہے۔ جیسے کام چلتا جائے گا ویسے آپ مولڈز کی شیپ یعنی ڈیمانڈ کے حساب سے آپ بڑھاتے جائیں گے۔ تو یہ اس پہ لیبر بجلی مزدوری 150 روپے ہم نے رکھی ہے۔ کل رقم یعنی کل لاگت جو اس پہ آتی ہے وہ 16,000 روپے آتی ہے، یعنی 16,000 روپے میں یہ آپ کی فیکٹری شروع ہو گئی۔ اب ہم بات کرتے ہیں یہ چاکلیٹ بیس، یعنی اس پہ پوری فیزیبلٹی آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں کہ کیا پروفٹ آئے گا آپ کو۔ چاکلیٹ بیس 500 روپے پر کے جی کے حساب سے ملتی ہے۔ ایک یعنی جو چاکلیٹ ہے، یعنی ایک پیس جو بھی ہم بنائیں گے، یہ جو دل میں کی شیپ میں ہے یا اس شیپ میں ہے یا اس شیپ میں ہے یا اس شیپ میں، جس شیپ بھی ہے، اگر ہم بنائیں گے تو ایک پیس آپ کا 5 گرام کا ہونا چاہیے، تو 5 گرام کا ایک پیس بنے گا۔ 1 کلو میں کل پیس 200 نکلیں گے، تو ایک پیس پر جو کل لاگت کیلکولیٹ کی گئی ہے وہ ہے جی 2.5 یعنی 2.2 روپے 50 پیسے۔ اچھا، اس کے بعد ہے جی ایک جار میں 80 پیس ہوتے ہیں، کچھ لوگ 72 پیس ڈالتے ہیں، کچھ لوگ 80 پیس ڈالتے ہیں، بہرحال ہم نے 80 پیس کے حساب سے ڈالا، یعنی یہ جو ڈبہ پڑا ہے اس کے اندر یہ 80 پیس ہوتے ہیں اس طرح سے۔ تو ایک جار کے اندر 80 پیس ہوتے ہیں، تو 2.5 ملٹیپلائی 80، تو یہ آپ کا یعنی 200 روپیہ خرچہ ہو گیا ایک جار پہ صرف چاکلیٹ کا۔ تو اس کے بعد 200 روپیہ ایک جار پہ آپ کا چاکلیٹ کا خرچہ ہو گیا۔ ریپر جو ہے 80 پیس کا وہ 20 روپے لگتا ہے، یعنی یہ سستا ہوتا ہے۔ اس کے بعد خالی جار آپ کا ایک 30 روپے کا ہے۔ لیبر، بجلی، گیس، مزدوری، یہ تمام چیزیں ملا کے آپ کا 10 روپے خرچہ آتا ہے۔ تو کل لاگت ایک جار پر جو آتی ہے وہ 260 روپے آتی ہے۔ دکاندار کو آپ دیں گے 330 روپے کا، اور دکاندار آگے فروخت کرے گا 400 روپے میں، تو آپ کو جو بچت آئی فی جار وہ 70 روپے آئی۔ اچھا، اب ہم بات کرتے ہیں جی ایک درجن پر بچت کتنی آئی۔ ایک درجن یعنی 12 جار کا ہے، 12 جار اگر آپ بیچیں گے تو 840 روپے آپ کو بچیں گے۔ اگر آپ 5 درجن جار بیچ لیتے ہیں، ایک دکاندار ایک درجن جار آسانی سے رکھ لیتا ہے۔ اگر آپ 5 دکاندار کو قائل کر لیتے ہیں، کیونکہ آپ کے پاس مال ہی پہلے دن 5 درجن جار کا ہے، تو 5 درجن جار پہ جو ٹوٹل بچت آئے گی وہ 4200 روپے آئے گی۔ 200 روپیہ آپ اپنا فیول ایکسپینس نکال دیں تو 4000 روپے آپ کو ایک دن کے اندر پہلے دن ہی بچت آ سکتی ہے۔ زیادہ کار آمد رہی ہوگی۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ بہت شکریہ۔ پاکستان زندہ باد۔